बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल नॉर्वे कप में चौथी पोजीशन हासिल करने वाले खिलाड़ियों को वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल खिलाड़ियों की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म को मुस्लिम हैंड्स की जानिब से पाकिस्तान और दुनिया भर में स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुस्लिम हैंड्स के पाकिस्तान स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल की तरक्की के लिए इक़दामात को सराहा और वज़ीर-ए-आज़म ने खिलाड़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आप कौम के दरख्शंदा सितारे हैं। मुल्क भर से बेहतरीन टैलेंट की पाकिस्तान की आलमी सतह पर नुमाइंदगी एजाज़ की बात है। हुकूमत मुल्क में फुटबॉल के खेल की तरवीज के लिए मुकम्मल मुआवनत करेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को तरजीही बुनियादों पर डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स को मुकम्मल तौर पर बहाल करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की, जबकि स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल टीम के कप्तान ने वज़ीर-ए-आज़म से इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने हिंदुस्तान के वज़ीर दिफा के आज़ाद कश्मीर के हवाले से बयान पर अपने रद्द अमल में कहा कि आज़ाद कश्मीर के अवाम हिंदुस्तान के गासिबाना और जालिमाना किरदार से वाकिफ़ हैं। हिंदुस्तान ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में आम शहरियों के तमाम बुनियादी हकूक सल्ब किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इनवारुल हक ने कहा कि 1989 के बाद 1 लाख के करीब आम शहरियों को शहीद किया गया। ख़वातीन की इज्तमाई असमत दरी के हज़ारों केसेस सामने आए। 8,000 से ज़ायद गुमनाम इज्तमाई कब्रें दरियाफ्त हुई। मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक जेल में बदल दिया गया है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की जारहियत और जुल्म से आज़ाद कश्मीर के सीज़ फायर लाइन पर बसने वाले आम शहरियों को भी शहीद, माजूर और ज़ख्मी हुए हैं और हिंदुस्तान आज़ाद कश्मीर के लोगों की फ़िक्र छोड़े बल्कि मकबूजा जम्मू कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत को तस्लीम करे। आज़ाद कश्मीर का कोई भी शहरी हिंदुस्तान के साथ रहना नहीं चाहता। आज़ाद कश्मीर में शहरियों को तमाम बुनियादी इंसानी हकूक़ हासिल हैं और तरक्की के मौक़े दस्तयाब हैं। अफ़वाज पाकिस्तान ने हमेशा मुहाफ़िज़ फ़ौज का किरदार अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर इनवारुल हक ने कहा कि हिंदुस्तान को मकबूजा जम्मू कश्मीर के लोगों की राय का एहतराम करते हुए और उसकी मुतनाज़ हैसियत को बरकरार रखते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम को हक़ खुदइरादियत देने के लिए इक़दामात करने चाहिए। रावलाकोट से खबर शामिल करेंगे। सड़क की खस्ता हाली पर ट्रांसपोर्टर्स ने 16 सितंबर से पहिया जाम, हड़ताल और एहतजाज का ऐलान कर दिया। तमाम ट्रांसपोर्टर्स ने एहतजाजी मुजाहिरा भी किया। ट्रांसपोर्टर्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2 अजला को आपस में मिलाने वाली इंतहाई अहमियत की हामिल सड़क रावलाकोट भेक संघोला चतरा टोपी बाग सड़क इंतहाई खस्ता हाली और नाकाबिले रफ्तार है। कई बार दरख्वास्तें देने और हुकाम की तवज्जो इस जानिब मबजूल कराने के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हो रही है। ट्रांसपोर्टर्स ने कहा कि 2 किलोमीटर सड़क का टेंडर पास होकर ठेका भी हो चुका है, मगर ठेकेदार सड़क पर पत्थर फेंक कर गायब है। ट्रांसपोर्टर्स ने कहा कि सड़क की खस्ता हाली के बायस हमें मुश्किलात का सामना है। हमारी गाड़ियां तबाह हो चुकी हैं, इसलिए हमने फैसला किया है कि जब तक सड़क पर काम शुरू नहीं होता और सड़क काबिले रफ्तार नहीं होती, हम अपनी गाड़ियां खड़ी रखेंगे और एहतजाज करेंगे। चढ़ोई की अवामी तहरीक के धरने को 67 रोज गुजर गए, मामला हल ना हो सका। इंतजामिया और हुकूमत खामोश, जबकि अवाम बेफर गए। अवाम का चंद दिनों बाद हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान। धरना शुरका का कहना था कि 67 रोज गुजरने के बावजूद हुकूमत के कान पर जूं तक ना रेंगी। हुकूमत को हमारे मामलात हल करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। हुकूमत की मुजरिमाना खामोशी लम्हा फिक्रिया है। उन्होंने कहा कि इस धरने को मजीद मजबूत बनाने और अपने हकूक के हसूल तक 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। शुरकाए धरना का मजीद कहना था कि जब तक हुकूमत चार्टर ऑफ डिमांड के मुताबिक मसाइल हल नहीं करती, हम यहाँ पर बैठे रहेंगे, जबकि आवाम पूरे जोश व जज्बे से धरना दिए हुए हैं। शुरकाए धरना ने अपने बैठने और दिलचस्पी के लिए मकामी फनकारों की खिदमत हासिल करते हुए मकामी जुबान में मुशायरे का इनेकाद किया, जबकि आज महफिल मीलाद का इंतज़ाम किया गया है।
آزاد کشمیر کے سرسبز گھنے جنگلات جہاں آزاد کشمیر کی خوبصورتی اور حسن میں اضافے کا باعث ہیں، وہیں یہ جنگلات حکومت آزاد کشمیر کی آمدن کا ذریعہ بھی تصور کیے جاتے ہیں۔ 1.5 سال قبل موجودہ آزاد حکومت کی جانب سے فارسٹ آرڈیننس جاری ہونے کے بعد لکڑی کی ترسیل پر عائد پابندی کے باعث جہلم ویلی کے جنگلات ڈیپو اور منڈیوں میں کروڑوں روپے مالیت کی لاکھوں فٹ کی لکڑیاں موسمی اثرات کے باعث گل سڑ کر بوسیدہ اور خراب ہو رہی ہیں، جس کے باعث ریاستی خزانے کو بھاری نقصان پہنچ رہا ہے، جبکہ جنگلات ڈیپو میں لکڑی کی قیمت میں بے تحاشا اضافے کے بعد لکڑیاں خریدنا شہریوں کی قوت خرید سے باہر ہو گیا ہے۔ جہلم ویلی کے مختلف مقامات پر جنگلات ڈیپو اور منڈیوں میں تیار شدہ لاکھوں فٹ کی لکڑیاں خراب ہونے پر عوامی حلقوں نے سخت تشویش کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جنگلات ڈیپو اور منڈیوں میں لکڑی کی ترسیل پر عائد پابندی میں نرمی اختیار کرتے ہوئے کروڑوں روپے کی لکڑیاں تباہ ہونے سے بچائیں اور ترسیل کے عمل کو بحال کرتے ہوئے ڈیپو میں موجود لکڑیوں کو منڈیوں تک رسائی دے کر قومی آمدن میں اضافے کو ممکن بنائے۔ وادی نیلم کے بالائی علاقے دواریا کے مقام سے شاہراہ نیلم ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ سیاحتی مقام رتی گلی پتلیاں کی رابطہ سڑکوں کی بندش کے خلاف عوام کا احتجاج۔ سیاحتی مقام بوبند میں سیاحوں کے ساتھ پیش آنے والے حادثے کے بعد رابطہ سڑکیں ٹریفک کے لیے بند کر دی گئیں۔ ضلع انتظامیہ نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے حکم پر رابطہ سڑکیں بند کیں، جبکہ عوام نے رتی گلی بوبند اور پتلیاں کی رابطہ سڑکوں کی بندش کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے سڑکوں کی بحالی تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ ضلع بھنبر میں 12 ربیع الاول عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے مرکزی جلوس کی فول پروف سیکیورٹی انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر بھنبر مرزا ارشد محمود جرال کی زیر صدارت علماء کرام اور ضلعی افسران کا مشترکہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈی ایچ او ڈاکٹر ارم بطول، تینوں تحصیلوں کے ایس ڈی ایمز، ڈی ایس پی خواجہ عبدالقیوم، ضلعی سربراہان سمیت دیگر نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر مرزا ارشد محمود جرال کا کہنا تھا کہ پولیس، میجسٹریٹس اور تینوں تحصیلوں میں تمام اداروں کے ذمہ داران کو فرائض سونپ دیے گئے ہیں۔ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد، ٹریفک پلان اور جلوس سیکیورٹی سمیت تمام انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا کی بھرپور مانیٹرنگ ہوگی، جلوس و مجالس کی ویڈیوز مانیٹرنگ کی جائے گی، جبکہ جلوس میں استعمال ہونے والے جھنڈوں کو احترام کے ساتھ محفوظ مقام پر رکھا جائے گا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی طرف سے تحفظ ختم نبوت کانفرنسز کے انعقاد کو خوشائن قرار دیا گیا اور تحفظ ختم نبوت پر پہرا دینے کا عزم کیا گیا۔ قوت بینائی سے محروم اور دیگر خصوصی افراد کا محکمہ تعلیم میں کوٹہ مختص نہ کرنے پر احتجاجی مظاہرہ۔ خصوصی افراد کا کہنا تھا کہ یہ کیسی ریاست اور کیسا قانون ہے کہ یہاں خصوصی افراد کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نوجوان اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود ملازمت سے محروم ہیں، جبکہ قوت بینائی سے محروم ثانیہ خادم حسین نامی طالبہ نے این ٹی ایس کا امتحان بھی پاس کیا ہے، مگر اسے بھی ملازمت سے محروم رکھا گیا ہے، جو سراسر انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ خصوصی افراد نے راولہ کوٹ چوک کو بند کرتے ہوئے شدید احتجاج کیا۔ بعد ازاں اسسٹنٹ کمشنر مشتاق احمد اور دیگر سیاسی کارکنان کی اس یقین دہانی پر خصوصی افراد نے اپنا احتجاج مؤخر کیا کہ کمشنر پونچھ ایجوکیشنل آفیسرز کے ساتھ مل کر تمام مطالبات پر عمل درآمد کروائیں گے۔ واضح رہے کہ خصوصی افراد نے 3 دن سے پریس کلب کے سامنے دھرنا بھی دے رکھا تھا، جنہوں نے دادرسی نہ ملنے کی وجہ سے احتجاج کیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی 12 ربیع الاول عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و جذبے سے منایا جائے گا۔ انجمن طلباء اسلام پٹیکا کے زیر اہتمام 11 ربیع الاول کو ریلی نکالی جائے گی۔ تنظیم اہل سنت والجماعت کے زیر اہتمام 12 ربیع الاول کو مرکزی عیدگاہ پٹیکا نصیر آباد میں عید میلاد النبی کو تحفظ ختم نبوت کے طور پر بھی منایا جائے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر پٹیکا کی زیر صدارت 12 ربیع الاول کی آمد کے سلسلے میں اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں تنظیم اہل سنت والجماعت کے رہنماؤں، انجمن طلباء اسلام کے ذمہ داران سمیت سیاسی سماجی رہنماؤں، میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ 11 ربیع الاول کو ریلی نکالی جائے گی، جو پٹیکا سے شروع ہو کر چون سے واپس کی ہوڑی سے
होते हुए मरकजी ईदगाह पटीका में इख्तिताम पजीर होगी, जबकि 12 रबीउल अव्वल को तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के नाम से ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीब मुनक्किद होगी, जिसमें उलमाए कराम, सियासी और मजहबी रहनुमा शिरकत करेंगे। इसके अलावा इंतज़ामिया पटीका ने 11 रबीउल अव्वल के जुलूस की सिक्योरिटी समेत मरकजी ईदगाह की सफाई सुथराई, सरकारी इमारतों को बरकी कुमकुम से सजाने का प्लान भी तरतीब दे दिया। अंजुमन कानून गोइयां और पटवारियां तहसील पटीका नसीराबाद के नौमुंतखब अहदेदारान ने हलफ उठा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर पटीका चौधरी इकबाल हसन ने नौमुंतखब अहदेदारान से हलफ लिया। हलफ बर्दारी तकरीब मकामी होटल में मुनक्किद हुई, जिसमें सियासी समाजी रहनुमाओं, तहसील इंतजामिया पटीका, पुलिस अफसरान, अंजुमन ताजरान पटीका, एपका, आज़ाद कश्मीर के सदर समेत मीडिया नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर पटीका चौधरी इकबाल हसन ने कहा कि पटवारी मुआशरे का सबसे जिम्मेदार शख्स होता है, जिसके सपुर्द ज़मीन का रिकॉर्ड किया जाता है और पटवारी की रिपोर्ट पर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर फैसला देती है। पटवारी पर सबसे ज़्यादा जिम्मेदारियां आयद होती हैं। उनका कहना था कि पटवारी अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से निभाएं, उनके मसाइल को हल करें और सब डिवीज़न पटीका में पटवारियों को पटवार खाना फराहम करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। अब तक के लिए इतना ही। जम्मू कश्मीर डिजिटल से हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।